बताइए लीडर क्या है? नंबर वन, लीडर क्या आप समझते हैं? लीडर क्या है? कौन लीडर हो सकता है? क्या हर कोई लीडर हो सकता है? नहीं, लीडर होने के लिए क्या क्या जरूरत है? अच्छा, 7 C's का मतलब है 7 कैरेक्टरिस्टिक्स. क्या है? 7 कैरेक्टरिस्टिक्स जो एक लीडर. अब आप खुद चेक कर सकते हैं क्या ये मेरे अंदर है या क्या मैं इनको एक्वायर भी कर सकती हूँ, क्योंकि आप इम्प्रूव कर सकते हैं. अगर आप इनबॉर्न लीडर नहीं भी हैं तो आपका ये है कि आप अगर ये चीज़ें की जो हैं, ये कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, खुसूसियात है लीडर्स की, ये आप अगर डिटेल में जाके सीखें, पढ़ें, नॉलेज लें इसकी. अब तो यूट्यूब आ गया, हर चीज़ अवेलेबल है. जितना ज़्यादा पढ़ेंगे, जितना ज़्यादा सीखेंगे, उतना ज़्यादा आपको क्या होगा, इन्हांस कर सकते हैं और एक दिन आप भी लीडर बन सकेंगे. ये ना समझे कि आप नहीं बन सकते. ठीक है, तो नंबर 1 क्या जरूर. अच्छा यस, इससे पहले लीडर की सबसे ज़रूरी बात है क्रेडिबिलिटी. क्या ज़रूरी है? अगर लीडर क्रेडिबल नहीं है, क्या आप उसको ट्रस्ट करेंगे? जब तक उसने अपनी क्रेडिबिलिटी बनाई है तभी तो आप आंख बंद करके ब्लाइंडली आप उसको फॉलो करेंगे. हमारे मुल्क का सबसे बड़ा लीडर कौन है? कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना. वेरी गुड. उसके अलावा कौन कौन आ जाता है? आप अच्छा कंप्यूटर साइंस, कंप्यूटर्स में ले लें तो कौन लीडर है कंप्यूटर्स में? बिल गेट्स. कौन है लीडर? फिर अमेरिका की उसकी पॉलिटिक्स की बात कर लें तो कौन था? अब्राहम लिंकन. पॉलिटिशियन में आए जिनका नाम बहुत ज़्यादा फेमस है कि उन्होंने बहुत ज़्यादा साल जो है कैद में गुजारी और उसके बाद जब वो आए तो उन्होंने बदल के रख दिया था अफ्रीका को. व्हाट इज हिज नेम? नेल्सन मंडेला. तो इनके अंदर जब आप ये पढ़ेंगे ना, फिर एनालाइज. इनफैक्ट मैं कहती हूँ अगर उनको एनालाइज करेंगे तो ऑटोमेटिकली आप यही तो चीज़ें हैं, यही तो सारी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं. सिर्फ वो 3 ऑफ करें थे बाकी. नंबर 1 कॉन्शियसनेस. व्हाट डू यू मीन बाय कॉन्शियसनेस? कॉन्शियसनेस मींस यू शुड बी अवेयर ऑफ योरसेल्फ. और करें आपको अपने बारे में जो लीडर बस है ये ना, बंद करते हैं. जब तक वो अपने बारे में क्लियर नहीं होगा, क्या मैं अपने ऑब्जेक्टिव जानता हूँ, क्या मैं अपने नज़रिया जानता हूँ, क्या मैं पर्पस जानता हूँ, मैं किस मकसद से काम कर रहा हूँ, लीडर हूँ, मुझे इतने लोग फॉलो करेंगे. जब तक वो अपनी पहचान को पहले खुद नहीं पहचानेगा ना, उस वक्त तक क्या होगा, वो लीडर खुद नहीं हो सकता. वो कैसे दूसरे को कायल करेगा? ठीक है, तो ही शुड नो, ही शुड बी अवेयर ऑफ इट दैट उनके अंदर और उनको जो लोगों को लेकर चलना है उनके अंदर वो मालूमात है या नहीं. तो कॉन्शियसनेस मीन अवेयर ऑफ योर सेल्फ फर्स्ट एंड देन कम अवेयर ऑफ योर पीपल. अवेयर ऑफ योर पीपल. अच्छा, पीपल किसमें, क्योंकि देखें लीडर किसका हो सकता है? ऑर्गेनाइजेशन में लीडर होता है. आप और किसका लीडर कहेंगे? प्रोजेक्ट का भी कोई लीडर होता है. जैसे ये पूरा कम्युनिटी हेल्पर का है, इसका भी कोई लीडर होगा. ठीक है ना, हर एक का कोई लीडर होता है. तो प्रोजेक्ट है, ऑर्गेनाइजेशन है, पॉलिटिक्स है, एनीथिंग यू नेम इट, देयर इज ऑलवेज अ लीडर फॉर इट, जिसको आप रोल मॉडल समझते हैं. क्या समझते हैं? रोल मॉडल. तो पहला क्लियर हो गया. सेकेंड इज, अगर एक लीडर में कॉन्फिडेंस नहीं, अब वो आया है, खड़ा हुआ है, थोड़ा सा इवन बॉडी लैंग्वेज उसकी ऐसी, आप उसको फॉलो करेंगे? वो पहले हवन्ना हुआ है तो पहले आप बोलेंगे तो वो बाद में हो सकता है उसकी नॉलेज बहुत हो, बहुत वास्ट एक्सपीरियंस भी होगा, मगर अगर कॉन्फिडेंस नहीं है लोगों से बात करने का, लोगों के सामने अपना मुद्दा बयान करने का, तो वो क्या लोग उसको अप्रिशिएट या उसको फॉलो करेंगे? कॉन्फिडेंस अंदर होना कितना लाजमी है? कोई बताएगा कॉन्फिडेंस होना क्यों ज़रूरी है लीडर के अंदर? प्लीज, आई वुड लाइक यू टू इंटरैक्ट कीजिए. ऐसे नहीं बोले, बताए प्लीज. कोई तो कॉन्फिडेंस क्यों जरूरी? अच्छा, कॉन्फिडेंस अगर नहीं है तो क्या होगा? अगर वो कोई बात है तो बहुत अगर आगे नहीं पहुंचा सकता फिर लोग कैसे करेंगे? यानी आप खुलेतमाद होकर के बात करेंगे. आपके पास भी कह रही हूँ डिग्रीज हैं क्या, इसलिए हर कोई क्या लीडर? कभी कभी आपको पता है अंगूठा छाप भी बहुत बड़ा बिजनेसमैन होता है. ठीक है, और कभी कभी बहुत बड़ी बड़ी डिग्रीज लेने वाले भी कुछ नहीं कर पाते. वजह
ان کو اپنے کام پہ کانفیڈنس نہیں ہے, ان کو اپنے کام پہ کانفیڈنس نہیں ہے. Your ability to figure out things, جب تک آپ کو پتہ نہیں ہوگا چیزوں کے بارے میں, کہاں غلط ہے, کہاں سے یہ رانگ ڈوئنگ کیا ہے, رائٹ تھنگس کیا ہیں, آپ کی وہ ایبلٹی ہونی چاہیے. obstacles and the problem, ظاہر ہے اور کیا کیا پتہ ہونا چاہیے ان کو, یہ پرابلمس کیا ہیں, ٹھیک ہے, obstacle means hindrances, یا رکاوٹیں کیا کیا ہیں, اور challenges کیا ہیں. کیونکہ لیڈر کیا ہے, لیڈر وہ ہوتا ہے نا جس کے پاس سولوشن ہوتا ہے. اگر ہر ایک کے پاس سولوشن نہیں ہے تو کیا وہ لیڈر ہو سکتا ہے؟ اور اگلا جو اس کا فالوور ہے اس کو مانتا کیوں ہے؟ وہ دیکھتا ہے یہ وہ بندہ ہے, اس کی طرف دیکھتے ہیں کہ اس کے پاس اس بات کا سولوشن ہوتا ہے. وہ اوور کم کرنا جانتا ہے آبسٹیکلس کو, چیلنجز کو, اور جو بھی پرابلمز آئے. ٹھیک کلیئر ہو گیا؟ The third, leader should have unshakable belief. Unshakable belief کیوں ہے؟ یعنی کہ جب وہ کوئی کام کر رہا ہو اپنے اوپر فرم بلیف ہو, شیکی نہ ہو اس کا بلیف کسی چیز کا سولوشن لینے میں, کیونکہ وہ سولوشن جو اس نے فائنڈ آؤٹ کرنا ہے, اس نے آئیڈینٹیفائی کرنا ہے پرابلم کو, پھر اس کو ریکٹیفائی کرنا ہے. اگر اس کے اندر ڈبل مائنڈیڈ ہو رہا ہے, شیکینس ہو رہی ہے, ڈو یو تھنک ہی ول بی ایبل ٹو ڈو اٹ؟ کر سکے گا؟ یہی بات ہے. اس کے لیے کیا ہونا ہے, آپ کا جو مائنڈ ہے نا وہ بہت اسٹرانگ ہوتا ہے. لیڈرس کا مائنڈ کیا ہوتا ہے؟ بہت اسٹرانگ ہوتا ہے. اس کی ول پاور بہت اسٹرانگ ہوتی ہے, کیونکہ وہ پینک نہیں ہوتا. جیسے ایک کیپٹن ہے جہاز کا, خدا نہ خاصا جہاز میں وہ کتنے پیسنجرس کو پولیس لے کے چلتا ہے, جیسے 400 کا جہاز ہے, پیسنجر اسٹاف بھی ہو. اب آپ مجھے بتائیے کہ اگر خدا نہ خاصہ کسی ایسے مقام پہ جیسے تھنڈر ہوتا ہے یا کسی اسٹارم میں پھنس جاتا ہے, کیا وہ پینک ہو جائیں گے؟ یا پینک ہونے کی ضرورت ہے؟ تو پینک ہوگا تو پورے پیسنجرس کو کون لے کے چلے؟ از دا کیپٹن آف دا پلین. اگر وہی شیکی ہو جائے گا, وہی پزلڈ ہو جائے گا, وہی کنفیوزڈ ہو جائے گا, ہی ول ناٹ بی ایبل ٹو سیو دا لائف آف ادرس. تو اس کے لیے ایسا بندہ کیپٹن کو پریفر کرے گا. ایئر لائنز اس پہ کیا ہو جاتی ہیں؟ بینڈ ہو جاتی ہیں. ایئر لائنز بینڈ ہو سکتی ہیں اگر کوئی پراپر ڈیسیشن ہے. آپ نے دیکھا کتنے سارے کریشز کیوں ہوئے. ایک حادثہ جو ابھی پچھلے سالوں کچھ سالوں پہلے یہیں ایئرپورٹ پہ کون سا تھا, لاہور والا. ہر دفعہ یہ نہیں ہوتا ہے کہ کیپٹن کا فالٹ ہو. وہ عموماً آرگنائزیشن اس لیے بھی ڈال دیتی ہیں کہ بھائی ہماری کمپنی کا نام نہ خراب. ایک تو ان کو نیند لینی ہوتی ہے پوری, کیونکہ انہیں الرٹ ہونا ہے. تو کچھ ٹیکنیکل ریزنز ہوتے ہیں, مگر الٹیمیٹ جہاز کس کے ہاتھ میں؟ کیپٹن کے ہاتھ میں. وہ لیڈر ہے. So you have to be unshakable in taking decisions, in finding out the solution. Then if you have to make new team, اچھا کیا ایک ٹیم بنائی, سپوز ہم یہ ٹیم بنی ہوئی ہے کمیونٹی ہیلپر کی پاکستان میں. اگر سپوز وہ کام نہیں کر پا رہے تو لیڈر کو کیا پتا ہونا چاہیے؟ لیڈر کو پتا ہونا چاہیے ہو سکتا ہے کہ اسی ٹیم کو وہ بہتر کرے. اگر بہتر نہیں ہو رہا ہے تو کیا ہوگا, اس نئی ٹیم جنریٹ بنائے گا. کرے گا یا نہیں کرے گا؟ کمپنی کو تو نہیں نقصان پہنچائے گا. کسی پروجیکٹ کا کوئی لیڈر ہے, وہ اپنے اسٹاف سے کام لیتا ہے, مگر وہ یا تو اسٹاف اگر صحیح کام نہیں کر رہا ہے, کیونکہ ڈیڈ لائنس میں ڈیڈ لائنس ہوتی ہے ہر چیز کی, ہوتی ہے جب ڈیڈ لائنس اس فریم میں آپ نے کام کرنا ہے, اس ٹائم فریم میں, تو یو ہیو ٹو بی ویری پرٹیکل اباؤٹ اٹ کہ جن لوگوں سے آپ نے کام لینا ہے اگر وہ نہیں کر رہے ہیں تو یو شوڈ ہیو دا پاور, ججمنٹ پاور, کہ آپ نے کس طرح سے فوراً چینج کر کے, چاہے ٹیم کو چینج کرنا ہے, ٹیم جو کام کرنے کا طریقہ ہے اس کو چینج کرنا ہے, اسٹریٹجیز کیا بنانی ہے, ٹیکٹکس کیا کرنی ہے, وہ آپ نے کرنا ہے. نیکسٹ پلیز. کانفیڈنس از کلیئر. واٹ از کلیئرٹی اینڈ کالنگ؟ یہ کیا ہے ایک لیڈر کی کلیئرٹی اور کالنگ؟ میں ایک چھوٹا سا انسیڈنٹ جو ہے نا میں آپ کو بتاتی ہوں. انسیڈنٹ جو نہیں ایکسپیرینس تھا. میں میم کا یہ کلیئرٹی اور کالنگ کا میں آپ کو تھوڑا سا انسائٹ دے دوں کہ میم آپ کو کیا سکھانا چاہ رہی تھی. وہ کون سا اسکل ہے جو آپ کی پرسنل اور پروفیشنل لائف میں
emphasize करता है. Last 2 workshops में we announced कि कोई भी फीमेल जो काम करना चाहे, कारोबार करना चाहे, तो कम्युनिटी हेल्पर से जो है ना हम उनको फैसिलिटेट करेंगे. लास्ट वर्कशॉप के एंड पे मेरे पास बहुत सारे लोग आए और दे जस्ट मैसेज मी, कॉलिंग मी कि मैम हमने कुछ करना है तमाम. अच्छा मैं जब मुझसे बात करूँ, मैंने बहुत घंटे एक घंटा एक बंदे को दिया. हमने कहा ठीक है आप करें. मैंने कहा अच्छा आप करना क्या चाहते हो? क्लियरिटी ऑफ माइंड अगर मैं देखूंगी तभी तो मैं किसी को आगे लेके बढ़ूंगी ना. करना क्या चाहते हो? तो मेरे पास 25 खवातीन का फ़ोन आया 1.5 दिन के अंदर. ठीक है, मैंने कहा क्लियरिटी ऑफ कॉलिंग जो है ना क्या, सिर्फ एक बंदी है, शायद फ़ायज़ा आज आई हो. मुझे फ़ायज़ा का नाम याद है क्योंकि वो बंदी थी जिसने मुझे इतनी क्लियरिटी के साथ किया कि उसका प्रपोजल अप्रूव हुआ HOD जो हमारे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है उसकी तरफ से. मैम मैं ये अच्छा बनाना जानती हूँ, मैं ये डिश इतनी देर में बना के दे सकती हूँ. मैम कुकिंग के हवाले से हमने लास्ट वर्कशॉप कुकिंग की, उसकी क्लियरिटी ऑफ थॉट्स इतने, मैं ऑप्शंस भी दे रही थी. अच्छा आप ये काम कर सकती हैं, अच्छा आप ये बिजनेस कर सकती हैं. जब तक मैं खुद नहीं ना क्लियरिटी मेरे अंदर नहीं है जो मैम आपको सिखाना चाह रही है इस वक्त, ये मोस्ट वैल्यूएबल लेसन है इस वक्त आप सकते. यू हैव टू बी क्लियर अबाउट योर सेल्फ फर्स्ट. जो लिखा है ना एग्जिस्टेंस इंटेलिजेंस, यानी कि आपका जो वजूद है उसके बारे में आपको कंफर्म होना चाहिए. मेरा पर्पस क्या है, मेरी क्या अल्लाह ताला ने किसी इंसान को बेकार वजूद, इवन जानवर, इवन कीड़े को क्या बेकार इस वजूद में लाया है? हर एक का काम, ऐसे भी जानवर जो कि कहा जाता है हराम है, उनकी भी अल्लाह पाक ने एक रीजनिंग रखी है उनके वजूद की, है या नहीं? तो लीडर के पास वो एक जो अपनी इंटेलिजेंस है, अपनी एग्जिस्टेंस की उन्हें पता होना चाहिए. उनकी जिस पर्पस ऑफ लाइफ, जैसे मैंने कहा पहले भी आपको बता चुकी हूँ कि उनका ये नहीं, उनको रोड मैप हो उनके पास कि मुझे इस डायरेक्शन में जाना है और क्यों जाना है और उसका एंड मुझे क्या हासिल करना है. उसके बाद लीडर शुड क्लियर अबाउट देयर कोई कॉज. इसके बाद रिक्वायरमेंट को क्लियर होना चाहिए. व्हाट डू यू मीन बाय कॉज? जो भी चीज़ उसकी वजह क्या है, उस किस रीज़न पे. एक टीचर स्कूल में पढ़ाती है, आपको पता है 2 महीने की जो छुट्टियाँ होती हैं टीचर्स को बुलाते हैं ना काम के लिए. क्यों बुलाते हैं? स्टूडेंट्स तो नहीं आ रहे होते, उन्होंने अपना सिलेबस करना होता है. मैं एजुकेशन में टोरंटो स्कूल ऑफ एक्सीलेंस में पढ़ाया करती थी. अल्हम्दुलिल्लाह आज मेरे वो स्टूडेंट्स बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं और बड़े बड़े कामों पे लगे हुए, बड़ी खुशी होती है. हम सिलेबस, क्योंकि वो टोरंटो वो कैनेडियन स्कूल था, तो उनका बाकायदा होता था कि एक ये नहीं कि सिर्फ भर देना है नॉलेज कि बस बुक्स भरी हुई हैं. वो कहते थे आप 4 चैप्टर्स पढ़ाएं, 5 पढ़ाएं, एक चैप्टर नहीं, एक टॉपिक के बारे में डिटेल है कि व्हाई यू आर टीचिंग दिस टू अ स्टूडेंट, व्हाट द स्टूडेंट विल गोइंग टू गेट आउट ऑफ इट. देयर शुड बी अ कॉज. हम पूरे 2 महीने यकीन माने उस सिलेबस पे ये नहीं करते थे ये चैप्टर पढ़ाना है, ये टॉपिक पढ़ाना है. उसकी जो असल रीजनिंग थी वो अप्रूवल होती. उसके बाद वी हैव टू फॉलो थ्रू आउट. देखिए मैं एक छोटी सी मैथ की बात करूँ तो मैं आपको एक चीज़ Next. एक एक्सरसाइज करवाती हूँ. ये मैथ में करवाया. WH क्वेश्चंस पढ़े ना आप लोगों ने? WH क्वेश्चंस व्हाई, व्हाट, व्हाई, व्हेन, वेयर, 5 वाइज होती है. ठीक है. व्हाट इज इन देयर फॉर यू? अच्छा मैं अभी आप लोगों को ना ब्रेनस्टॉर्मिंग एक्सरसाइज करवानी हूँ क्योंकि मैं क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ और मैं PhD. छोटी सी मैम ने जो अभी करवाया ना वो मुझे आप लोगों को हमें सिखा के भेजना है यहाँ पे क्योंकि वो प्रैक्टिकल लाइफ में आपने कैसे अपने लिए बेनिफिशियल बनाना है. हमने इसको छोड़ना नहीं है. सिर्फ हमने आपको ना नोट्स प्रोवाइड किए हैं ना कुछ, हम ट्रेनिंग के लिए बैठे हैं ना. हम लोग आपके सामने ये रूम है, ठीक है. इस रूम में क्यों आए हम लोग? मुझे सबका देखिए आप लोग यहाँ पे हैं ना तो क्या गलत जवाब दे, लेकिन दे मैं आप लोगों को एक्टिवेट कर रही हूँ सेंसेस कि जो मुझे एक बंदी में नजर आई. 300 बंदियों को आज तक हमने ट्रेन किया. सिर्फ एक बंदी मुझे नजर आई जिसने मुझे कंप्लीट एक प्लान ऑफ एक्शन बना के दिया. व्हाट्सएप पे दिया लेकिन प्लान ऑफ एक्शन. उसने डिमांड कुछ नहीं की मुझसे,
میں کیا کر سکتی ہوں, میں وہ سکھانا چاہتی ہوں. کیوں آئے آپ لوگ یہاں پہ سیکھنے کے لیے؟ آواز سائلنٹ نہیں. سیلف گرومنگ تو بہت یہ بات کی چیز ہے. ٹھیک ہے, سکھا کیوں آئے؟ سیکھنے کے لیے. واٹ ہو گیا؟ واٹ کیا سیکھنے کے لیے آیا؟ اسکلس ڈیولپ, پروفیشنل اسکل ڈیولپمنٹ. ٹھیک ہے, کیوں سیکھنے کے لیے آئے؟ تاکہ ہم اپنی لائف میں جو ہے وہ ذہن میں رکھیں 5 W's ہوتے ہیں, 5 W's. ویری گڈ. اپنی زندگی کو آگے بڑھانے کے لیے. ایک W کیا ہے؟ ٹو ہو. کس سے سیکھنے کے لیے آئے؟ ٹرینر سے نا. نہیں, ٹرینرس وی آر ناٹ لیڈرس. لیڈر بہت بڑا ہو, اس کا پرسونا ایک ہوتا ہے. ہم چھوٹے سے لیڈر بننے کرزما ہوتا ہے اس کا. ٹھیک ہے, ہم کیا سیکھنا ہے کہ ہم کس سیکھنے کے لیے آئے. میم کسی عام بندے کو یہاں پہ نہیں بٹھایا میں نے. ٹھیک ہے, ہر کوئی اپنی فیلڈ میں اسپیشلائزڈ ہے. ٹھیک ہے, میں پاکستان کی اس ٹیم میں تھی جس نے پاکستان میں پریڈکٹ کیا تھا کہ کووڈ کس ڈیٹ تک ہٹ کرے گا پاکستان میں. یو کین گوگل می. ٹھیک ہے, ہمیں یہ چیز ڈرا دیا جاتا ہے. ابھی تو میں نے آپ لوگوں کو اس طریقے سے میم اور ہم لوگ بڑے ایکچولی ٹائم ہمارے پاس دیکھیں شارٹ ہوتا ہے, ہم نے اتنے ٹاپکس کرنے ہیں تو پوزے میں بند کرنا ہے. ٹھیک ہے, اب میم سے سیکھنے ہیں, میں ٹرینر سے سیکھنے کے لیے کس وجہ سے سیکھنے کے لیے. اپنے آپ کو آگے پروفیشنلی Yes, اپنے آپ کو امپروو کرنا ہے. لیکن ابھی بھی آپ لوگوں نے جو میم نے چیز سکھائی تھی وہ آپ لوگوں نے ابھی بھی مس کر دی ہو. مجھے بتاؤ کس نہیں کرتی. یو آر شیکی رائٹ ناؤ. یار یہ بندی کھڑے ہو کے ہم سے پوچھنے لگی ہے. زبیر نے آپ لوگوں کو ڈونٹ بی شیکی. زبیر نے کہا تھا نا رسپانس اور ریئیکشن. مجھے آپ لوگوں کا رسپانس ہی بھی ڈیلے مل رہا ہے. Even if I'm asking you to read the line, be confident and stand up. No, دیکھیں آپ کو یہ نہیں سوچنا ہے کہ میں انگریزی بول رہا ہوں, انگریزی آپ کی مدر ٹنگ تو ہے نہیں. اگر وہ غلطی ہو بھی جاتی ہے so what, at least you are trying to do it. You know, یہ ریزن نہیں ہے کہ میں آپ سے کہہ رہی ہوں کہ یہ لائن پڑھتے ہیں کوئی آپ بچے. پلیز ڈونٹ بی شیکی, بی کانفیڈنٹ, گیٹ اپ اینڈ ریڈ دا لائن. یہاں پہ میں ایگزام لے رہی ہوں, میم ایگزام لے رہی ہیں آپ لوگوں کا. نمبر گیم ہو رہا ہے. We are learning from each other. بی کانفیڈنٹ. جو میم کے پہلے سائڈ تھی نا, اگر آپ میں ہوتی تو میم آپ اسی پہ اسٹک کر کے اس کو آگے چلتے ہیں. ٹھیک ہے, اب آپ لوگ سیکھیں گے ہم نے یہاں سے چیزیں کیسے امپلیمنٹ کرنی ہے. ٹھیک ہے, اگر میں نے آپ کو ایک سائڈ پہ روک کے اتنا سکھایا ہے ابھی تو سوچے ہم پوری ورک شاپ تک آپ کو کیا کیا سکھائیں گے. ٹھیک ہے, تو بی پریپیئرڈ فار, بی ریسپانسو. سیکنڈ اسٹیپ ریسپانس ہے, بی کانفیڈنٹ. ٹھیک ہے, کلیئرٹی جو میم نے سکھایا وہی تمام چیزیں آپ کو کرنی ہے. کمٹمنٹ کتنا ضروری ہے مجھے بتائیے. اگر کمیٹیڈ نہیں, ایون a housewife if not committed to a home as a home maker, کیا وہ گھر کا کام سر انجام دے گا. ایک ہسبینڈ اگر کمیٹیڈ نہیں ہے اپنی فیملی کے لیے اور وہ پراپر کام نہیں کر رہا ہے تو کر سکے گا. تو لیڈر کی بات کر رہے ہیں, تو ایسا تو نہیں ہاف وے میں بھاگ جانا ہے, ادھورا کام چھوڑنا ہے. کیونکہ وہ لیڈر نہیں بن سکتا, وہ کہتے اوہ ہاتھ اٹھا لیے, اب مجھ سے نہیں ہوگا, میں کیا کروں. تو لیڈر ہی نہیں ہے بھائی. آپ نو اسکائی از دا لمٹ, اسکائی از دا لمٹ جسے کہنا چاہیے. سو یہ کمٹمنٹ ایکچولی کیا ہے آپ کی پرسسٹنس ہے. یعنی کہ آپ کتنے واٹ ڈو یو مین پرسسٹنٹ. اردو میں کیا کہتے ہیں پرسسٹنس کو؟ مستقل مزاجی, ڈٹرمنیشن, یہ سب اسی کے ورڈ ہے. ٹھیک ہے نا, میننگ وہی ہے. دین اب جیسے میں نے آپ کو کہا تھا کہ آرگنائزیشن میں ہے, پروجیکٹس ہے, تو کیا ہے اس کو اینڈ کمپلیٹ. میں نے بالکل شروع میں آپ کو بتایا تھا, جب تک وہ پورے طریقے سے فرام اسٹارٹنگ ٹو دا اینڈ اس کو کمپلیٹ نہیں کروا لیتا اور بیچ میں نہیں چھوڑتا, ہرڈلز آنے کے باوجود, آبسٹیکلز آنے کے باوجود, پرابلمز آنے کے باوجود, وہ ہے لیڈر. ٹھیک ہے, اس کے بعد جیسے میں نے پہلے کہہ دیا کہ بیچ میں چیزوں کو نہیں چھوڑنا. جو بیچ میں چھوڑتا ہے وہ کامیاب ہوگا یا ناکام. ٹھیک ہے, نیکسٹ پلیز. اس کمٹمنٹ اوکے ود یو. میں نے اسکائز لمٹ بتا دی. اچھا ایک چیز
यकीन कितना होना चाहिए. कायदे आज़म ने क्या कहा था? यूनिटी, फेथ एंड डिसिप्लिन. फेथ. और इकबाल, हमारे डॉक्टर इकबाल ने क्या कहा था? इल्लामा इकबाल ने, यकीन मोहकम, अमल पे हम. क्या है, किसी को याद है वो शेर? जिहाद जिंदगानी में ही मर्दों की शमशीरें. इसी तरह का है ना वो, बीच में लफ्ज़ भूलेंगे, मगर उसमें सबसे पहले क्या था? यकीन मोहकम. You should have faith and don't lose hope. Faith in Allah Subhanahu wa Taala, number one. देखिए किसी भी रिलीजन से ताल्लुक हो, they all believe in God. Do they? क्रिश्चियन हो, हिंदू हो, सब अपने भगवान को या अल्लाह को या जीसस क्राइस्ट जो भी मानते हैं. अंधा यकीन रखते हैं या नहीं रखते? रखते. पहले आप अल्लाह के ऊपर यकीन रखें और फिर आपने जब यकीन रखेंगे ना तो आप नाउमीदी कुफर है जो कहते हैं. मैं आपको एक बात बताऊं, हम कहते हैं मुझे अल्लाह पे उम्मीद है, मुझे अल्लाह से उम्मीद है. मैं कहती हूँ नो, अल्लाह से उम्मीद नहीं, अल्लाह से यकीन होना चाहिए, क्योंकि ये वो हस्ती है, कुन कहो तो हो जाता है. तो वो तो बेहतर समझता है क्या होना है क्या नहीं होना और हिकमत क्या है. तो अल्लाह पे यकीन होना चाहिए. बंदों से उम्मीद होती है, बंदे जो है ना वो गलती कर सकते हैं या वो बिटरे कर सकते हैं. तो कमिटमेंट में ये सारी चीज़ें आपको समझ आ गई. नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट कौन सी आइए शो हो रही है स्लाइड में? कौन सा सी कैरेक्टरिस्टिक ऑफ अ लीडर है? क्या है ये? करिश्मा. व्हाट इज करिश्मा? आप कहते हैं ना कायदे आज़म इंग्लिश में स्पीच करते थे, जब सबको इंग्लिश समझ आती थी. कहते हैं प्रिंट पेंट अब ड्रॉप साइलेंस होता था और लोग सिर्फ ऐसे देख रहे होते, सुन रहे होते. ऐसे बहुत सी मिसालें समझ नहीं पा रहे हैं, मगर उस लीडर का करिश्मा, उसकी पर्सनालिटी, उसके अंदर चार्म ऐसी है कि वो महव हो. जब महव होगी तो उसकी बात भी सुनेंगे, समझेंगे. उस वक्त जो उन्होंने बोला बाद में हो सकता है एक दूसरे से पूछेंगे जी वो क्या कह रहे थे. अगर सपोज मेरी किसी बात से आपको अच्छा लग रहा है कि ये हो सकता है आप अभी ना, मगर आप अगर दूसरे से बाद में जाके पूछेंगे वो क्या कह रही थी मिसेस फरजाना, मीन्स यू लर्निंग. और पूछें, एक दूसरे से डिस्कस करें. जितना देखें, जितना आप सवाल भी पूछते हैं कॉमन सेंस वाले, वो मीन्स यू आर इनटू इट. आप फिजिकली नहीं, आप मेंटली भी मौजूद हैं. ठीक है, तो ये क्या हो गया. अच्छा, करिश्मा क्या होता है? इनबॉर्न, यानी कि कुछ लोगों में पैदाइशी करिश्मा होता है, अल्लाह की तरफ से बाय नेचर होता है. और जैसे मैंने बिल्कुल बिगिनिंग में कहा, यू कैन बी लीडर्स इफ यू एक्वायर्ड द नॉलेज. ये 7 C's पे खूब काम कर लें, एक दिन आप भी लीडर बन सकते हैं. ज़रूरी नहीं है किसी कौम का लीडर हो, आप अपने काम के लीडर बनिए. आप जिस हिस्से में काम, अगर आप सैलून में हैं, आप एजुकेशन में हैं, आप हेल्थ साइड में हैं, आप उसके लीडर बनिए. आपकी टीम में 10 लोग हैं, यू बी अ लीडर आउट ऑफ 10. मैं थोड़ा सा एक एग्जांपल दूंगी. ट्रैफिक जैम में कौन कौन फंसता है कराची के? सब फंसते ना. एक बस का कंडक्टर उतरता है और वो ट्रैफिक में से रास्ता बना के अपनी बस को ले जाता है और दूसरे लोगों को भी शेयर करते हैं यार यहाँ से निकल जाओ. दैट इज लीडर क्वालिटी. कितना आप पाइप पाइपर जो सुना है बचपन से, पाइप पाइपर क्या है? कुछ हुए भी लीडर एक बंदा तो पीछे ही चल पड़ा, उसका करिश्मा ऐसा था. ठीक है, ओके. व्हाट डू यू मीन बाय कंसिडरेशन? लीडर के अंदर कंसिडरेशन क्यों होनी चाहिए और किस चीज़ की कंसिडरेशन होनी चाहिए? कंसिडरेशन का मतलब बताएं प्लीज. आई वुड लाइक यू टू स्पीक अप. नहीं, वो रिस्पॉन्स एक रिस्पॉन्स होगा. प्लीज से कंसिडरेशन क्या है? चलिए मैं आपको एक होती इमोशंस की. व्हाट आर इमोशंस? फीलिंग्स. यस, कि किसी को हर्ट तो नहीं कर रहा हूँ. कंसिडरेशन मकसद ये नहीं होता खाली कि आप सिर्फ खुद से बात कर रहे हैं, खुद ही समझ रहे हैं. अभी मैं ये अगर कहूँ कि आई डोंट नो आप लोग की समझ में अगर आ रहा है तो मैं आपको कंसिडर कर रही हूँ. मैंने चीज़ें पढ़ ली, निकल गई, कोई बात नहीं. टीचर होती है, पढ़ा दिया, निकल गई क्लास से, कोई बात नहीं. मगर अगर वो कहती है कि स्टूडेंट को उसका दफ्तर रहता है कि प्लीज़ बताओ समझ आया नहीं आया, आप आंसर दें, तो मीन्स वो आपकी कंसिडर्ड है.
کنسیڈرڈ میں ایک چیز یہ بھی آ جاتی ہے کہ کسی کی دل آزاری نہ ہو، کسی کی دل آزاری نہ ہو، تبھی تو وہ لیڈر آپ کو سمجھے گا کہ یار میرے بارے میں یہ کتنا کنسیڈریٹ ہے. اور میں سوچتا ہے پٹ یور سیلف ان دس شو اور ان ہر شوز. کہتے ہیں نا اس کے جوتوں میں جا کے دیکھو آپ کیا ہے وہ. آج میں کسی غریب سے بات کروں اور کہوں بریک فاسٹ میں تو میں نے فلاں چیز کھائی تھی چیز آملیٹ، وہ تو کہے گا یار بدوا ہی دے گا دل سے، تم جاؤ چیز آملیٹ کھاؤ، میں تو کیا ایک روٹی کو ترس رہا ہوں. ایسی بات کرنی چاہیے. لیڈر کو پتا تو لیڈر پلس جانتا ہے انسان کو. جو فالو کر رہے ہوتے نا پولیٹیشینس کو کیوں کہتے ہیں اچھا پولیٹیشین وہ ہے جو پبلک پلس جانتا ہے. کیوں؟ اسے پتا ہے کہ واٹ دے ایکچولی وانٹ. آپ آج اگر یہاں آئے ہیں تو مجھے پتا ہونا چاہیے کہ آپ اس طرح نہیں کہ ہم آپ کا پورا دن آپ نے ٹائم نکالا ہے، آپ نے آورس نکالیں. اس میں اگر آپ یہ سوچیں کہ ہمیں ہمارے لیے تو کچھ بھی نہیں کہا، ہمیں تو انہوں نے کچھ نہیں، خود ہی بول رہی تھیں، خود ہی باتیں کر رہی تھیں اور نکل لی، تو آپ یعنی کہ نہیں ہونا نا آپ سے کنسنٹریٹ. تو ایک دوسرے کو آپ کی اس کے بارے میں ان کے فیلنگس، ان کی ایموشنس کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے؟ جیسے واٹ از ان دیئر فار یو، میں نے کہا کیا بتا ہمیشہ یاد رکھیں. اسپیشل آرگنائزیشنس کی بات کر رہی ہوں، کسی بھی آرگنائزیشن کی بات کر رہی ہوں. آپ یہ سوچیں وہ کہے گا جیسے امریکنس کہتے ہیں، جیسے کسی نے کہا ہیو اے BMW، تو آگے سے جواب آتا ہے سو واٹ، گڈ فار یو. تو ایک جملہ آتا ہے ان کا سمپل گڈ فار یو، یعنی میں نے تمہاری گاڑی سے مجھے چار ڈالنا ہے. ان کو کوئی مطلب، او بھائی واٹ از دیئر ان فار یو، میرے لیے کیا ہے اس میں، میرے لیے اس کے اندر پوشیدہ جو بینیفٹس ہیں مجھے کیا مل رہا ہے. تو جو لیڈر ہوتا ہے نا وہ بات ایسی کرتا ہے جیسے اگر ہم سیاسی باتیں کر لیں، بجلی مہنگی ہے، اگر میں بات کروں ہاں صرف باتیں بھی نہیں. لیڈر جو سچا لیڈر ہوتا ہے نا اس سے بات نہیں، بڑے بڑے وعدے کر کے چلا جاتا ہے. میں آؤں گا تو یا میں آؤں گی تو آپ کے لیے ندیاں بہہ جائیں گی، ایسا آ جائے گا، اتنا پیسہ آ جائے گا، MOU سائن ہو رہے ہیں، سوری ٹو سے سمٹ ہو رہا ہے نا شنگھائی والا، پیپر خرچہ ہو گیا ملک کا، عوام کے ٹیکسز سے سجایا جا رہا ہے، عام پبلک مر رہی ہے. اس وقت ضرورت ہمارے پاکستانیوں کو کس چیز کی ہے؟ روٹی کپڑا مکان بجلی سستی کرو یار. یہ جو مہنگائی کر دی ہے اس کو سستا کرو. وہ جو یا تو بزنس آئے گا وہ بزنس لگاؤ تو اس کا جو پروفٹ آئے وہ ہمیں عوام کو جائے تو ہم کہیں گے واہ بھائی واہ. مگر اگر وہ عوام میں نہیں جا رہا اور آپ کی جیبوں میں جا رہا ہے تو کیا آپ اس لیڈر کو پسند کریں گے؟ آپ کس لیڈر کو پسند کریں گے؟ جو آپ کے بارے میں سوچ رہا ہے کہ واٹ از دیئر ان فار یو، کیونکہ وہ بھی آپ کا سرونٹ ہے. لیڈر دیکھا جائے سرونٹ ہوتا ہے، لیڈر بھی سرونٹ ہے اتنے سارے فالوورز کا، کیونکہ وہ آپ کے پاس امانت ہوتی ہے اس کے بھروسے کی لوگوں کی. ٹھیک ہے نا؟ یہ تو میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ ہیومن نیچر اور فیلنگ کے بارے میں نیکسٹ ویک کنسیڈر ہونا چاہیے. لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ کورٹیسی. کورٹیسی ایک تو یہ ہوتی ہے آپ کہتے ہیں تھینک یو، پولائٹ ورڈز ہوتے ہیں. کورٹیسی خالی تھینک یو تک، یہ سوری تک تو نہیں ہوتا نا. کورٹیسی مطلب ہوتا ہے آپ کسی کے ساتھ غلط بیہیویئر تو نہیں پیش آ رہا ہے، آپ کی باڈی لینگویج، آپ روڈ تو نہیں ہو رہے. آپ ایک لیڈر ہوتا ہے ہر کوئی اس کو چاہتا ہے ہینڈ شیک کرنا یا سلام کرنا یا ہاتھ ہلانا. اگر آپ کچھ نہیں کریں ظاہر ہے سیکورٹی پوائنٹ آف ویو سے آپ اسمائل تو دے سکتے ہیں اسے. کیا دے سکتے ہیں؟ ہاتھ تو ہلا سکتے ہیں اسے، کم سے کم اس کی دل آزاری نہ. تو کٹیس ہونا. پالیٹکس میں بے صفیاں ہیں، پورا رنگون والا کو آپ چلا رہے ہیں. اگر آپ کٹیس ہیں تو آپ کے ساتھ اتنے لوگ ملے ہوئے نا. مس نرگس ہیں، RLC، ان کا رویہ آپ لوگ کے ساتھ کیسا ہوگا؟ کٹیس ہے نا. تبھی تو آپ ان کو دیکھ کے چل رہے ہیں، ان کے پیچھے پیچھے چل رہے ہیں، ان کی مان رہے ہیں. یہ نہیں کہ وہ کہتی ہو کہ ہر بات پہ تھینک یو دیتی ہے، اور ایک ہوتا ہے ہر دوسرے وقت سوری کرنا، ایک انگریزوں کا ورڈ سوری کہہ کے اور پھر غلطی کرنا. ریپیٹڈ سوریز آر ناٹ
Is it clear? ये एक्चुअली क्योंकि हमने नेक्स्ट 7 C's भी पढ़ने, ये देखें ये टॉपिक्स वो हैं जो अगर एक टॉपिक को देखा जाए तो पूरे दिन का एक टॉपिक है मिनिमम, है या नहीं मुझे बताएं, मगर हम चाहते हैं कि हम आपको थोड़ा मोटी मोटी बातें बता दें. सो क्या क्या मैंने बताया जरा रिकॉल करें जल्दी जल्दी. 7 C's जो समझ है प्लीज, आपकी रिकॉर्ड भी हो आवाज. नंबर 1 Confidence. Confidence. Clarity. Clarity or calling, yes. Then commitment, very good. Then consciousness, very good. Yes. Then Sincerity. sincerity start from S. C means characteristic जो C से start हो रहे हैं. और कौन सा? Charisma, very good. Charisma and count कर लेना. Courtesy, charisma. Third कौन सा हुआ? Commitment. Then consciousness and confidence and completeness भी है, ठीक है. और एक होता है जो courage भी आ जाता है. एक लीडर के अंदर courageous होना जरूरी है. क्या है? एक्चुअली लीडरशिप की 7 भी नहीं है, 9 आ जाती है, इवन 10 C's आ जाती हैं. Courageous, completeness, correctness, ये सारे C's होते हैं. He should be correct. गलत बयानी से बात नहीं कर रहा. करेज हो बात करने की, हिम्मत रखने की, जो वो कोई दूसरा आपका आप हम कहते हैं ना यार ये मेरे दिल की बात है. ये किसके लिए कहा जाता है? लीडर्स के लिए. लीडर्स क्या करते हैं? दिल की बात करते हैं, है ना. तो मगर दिल की बात करने के लिए करेज चाहिए या नहीं? मुझे तो पकड़ के जेल में डाल देंगे, मुझे तो उठा के यूं ले जाएंगे. हक बोलते हुए सिर्फ हमें किससे डरना चाहिए? अल्लाह सुब्हान ताला. हाँ, अपने बुजुर्ग आप कहते हैं ना बदतमीजी ना इख्तियार करें. आप पीसफुली सही मुद्दा बयान करने में, ये क्या है? राइट ऑफ स्पीच. ये जो डेमोक्रेसी कहलाती है क्या है? राइट ऑफ स्पीच है ना. स्टेट्स देख लें, अमेरिका देख लें, जो इतनी सुपर पावर है वो किस चीज़ पे चल रहा है? इस पे ही चल रहा है ना, डेमोक्रेसी. वो लोग बिलीव भी करते हैं कि हमें डेमोक्रेसी पे वो करना चाहिए, मगर डेमोक्रेसी के लिए फिर सच भी बोलना होता है और सच सुनने की अगले को हिम्मत भी होती है. तो करेज कौन लाता है? देखा है लीडर में करेज होती है जो सच बोलता है, अगर सच्चा लीडर. मैंने जैसे नेल्सन मंडेला का सच बोला था, हिम्मत की. कायदे आजम ने हिम्मत की, अब्राहम लिंकन ने हिम्मत की, वैसे बन गया. ठीक है, तो दिस इज व्हाट. ये थोड़ी और चीज़ें हैं, या आपको यूट्यूब में स्लाइड्स हम अपलोड भी कर देंगे आपको कि आप अपने पास भी इसको रखें. नाउ द फर्स्ट टॉपिक इज कंक्लूडेड. यू टेल मी एनी क्वेश्चन और इज इट क्लियर टू यू? सो आई फर्दर गो टू द नेक्स्ट टॉपिक, 7 C's ऑफ इफेक्टिव कम्युनिकेशन. प्लीज बताइए, इसमें है तो आई चेंज द स्लाइड्स. Things are clear to you? Yes.